अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, झामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अमीन सुमा अमीन। प्यारे बहन भाइयों, कब से आप लोगों के सामने एक ड्रामा बनाया गया था, क्योंकि ये है प्रोड्यूसर और डायरेक्टर है सुहाना, और उसमें जो मजलूम हीरोइन का काम करने वाली है फौजिया, और अम्मा हुजूर जो है ना वो उनके इशारों पर नाचने वाली एक खटपतली हैं। ये जब दोनों बहन भाई इस चीज़ का आइडिया बनाते हैं कि अब हमने ये ड्रामा करना है, हमने ये बनाना है, और उस बेचारी मजलूम औरत को जो फौजिया वो भी कोई कम नहीं है, आखिरकार वो भी हाशिम सांड की बहन है, जो हाशिम सांड नित नए ड्रामे बनाता है, अपने माँ बाप को भी वो भीख मंगवाता है, अपनी बीवी को भी। उस पर अपने माँ बाप की दो रोटियां भी ना बहुत ज़्यादा भारी हैं। वो बेचारे एक कटी हुई बोतल उठा के उसको सोटी पे डंडे पर लगा देंगे, लोगों के सामने वो हरकतें करते हैं कि देखने वाले लोग जो ना इंजॉय करें, और इंजॉय करते करते हमारी जोली में, हमारे खाली कासे में ना कुछ सिक्के डाल दें। ये वाले लोग हैं, और फौजिया भी उन्हीं की है ना, एक ही खून है, तो वो उनसे अलग कैसी हो सकती है। तो अब आप लोगों ने जो नेक्स्ट ड्रामा पहले गुजर चुका है, जो ड्रामा वो आप लोगों ने देखा होगा, मैंने उस पर वीडियो भी बनानी थी, लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक आ गए थे जो मैं बात ना कर सकी। आज की वीडियो में उसके भी हवाले से बात होगी। आज बेगैरती बेशर्मी की जो हदें फैलांगी गई हैं उसके हवाले से भी बात होगी। तो वीडियो को आप लोगों ने एंड तक वॉच करना है, चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब भी करना है, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर देना है। सबसे पहले ड्रामे के हवाले से बात करते हैं कि खुद जानते बुझते वो जब अपनी माँ के घर रहने के लिए गई है, और इस बंदे ने ये सोचा कि रात को मैं फौजिया को टिकटॉक लाइव पे बिठा देता हूँ, सारी रात वो बच्चों को भी संभालती है और इस मर्द को भी, वो इसका भी पेट पालती है, इस संडे मस्टंडे इस हाथों वाले इजड़े का भी वो पेट पालती है। अब ये सारे आराम से सोए पड़े होते हैं, अपनी बीवियों को बिठा देते हैं, इस वजह से ये उधर टिकटॉक पे लाइव पे बिठा देते हैं अकेली औरतों को, क्योंकि ये अपना तो दर्शन नहीं करवाते ना, ये पीछे होते हैं और आगे अपनी औरतों को कर देते हैं, क्योंकि लोग जो है वो देखेंगे अकेली औरत बैठी हुई है, बस मर्दों का दिल खुश करना है, और पूरे हमने जो रात गुजारी है उस रात का खराज तहसीन इन औरतों को जो मिलेगा ना, वो सुबह जाके इजी पैसे के ज़रिए वो पैसे इस सांड के पेट में चले जाएंगे। अब ये कुछ दिन रहने के लिए ज़ाहिर बात है कि हर कोई जाता है, तो ये भी अपनी माँ के घर गई और इन्होंने भी इस चीज़ को कैश करवाया। और जो सुहाना है वो दादी अम्मा है, दादी अम्मा से भी बड़ी है सुहाना। इस तरह की वो कंवारी, इतनी एज भी उसकी नहीं है, इस तरह की वो बातें करती रहे जैसे ब्याही लड़कियां भी नहीं करती होंगी। जब प्रेगनेंसी का मसला हो तब सुहाना बीच में आके बात करती है, जब डिलीवरी का मसला हो तब भी सुहाना आके बीच में बात करती है, अपनी माँ का मुंह बंद करवा देती है और खुद आके बोलती है। अब ये खुद इस औरत नमा, ये जो सुहाना है औरत ही होगी ना, अब शक्ल देखें उसकी, शक्ल से ही वो पक्की औरत लग रही है। खुद माँ और उसका भाई उसको ट्रेंड कर रहे हैं। अब जब इसकी शादी होगी ना, शादी के लिए लड़का देखा जाएगा तो वो भी कोई लालची होगा, बिल्कुल अदनान की तरह वो भी होगा, और वो शादी इनकी वजह से नहीं करेगा कि ये लड़की जैसी भी है अच्छी है बुरी है, नहीं, लेकिन वो इस वजह से करेगा कि ये भी कमाऊ है, ये भी टिकटॉक चलाती है, ये भी यूट्यूब चलाती है, तो मैं इससे शादी करूँगा। अब भी शर्मी और बेगैरती की इंतहा है कि अपनी औरतों को दिखाने वाले जब इन पे कोई बात करता है ना, तभी यहाँ से लोग उठ के आ जाते हैं, क्या करते हैं रिएक्शन वाले, गिफ्टें करते हैं। आप लोग क्यों बातें करते हो? मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह के बंदो, एक मिनट के लिए, एक लम्हा के लिए हमें एक साइड पे रखकर, रिएक्शन वालों को एक साइड पे रखकर आप खुद इनकी वीडियोस को देखो। आप ये बात सोच सकते हैं कि जो बातें ये व्लॉगर्स इधर आके कैमरे के सामने करते हैं, अपनी औरतों को बेपर्दा करते हैं, हकीकी मानों में कोई भी इंसान, इज्जतदार इंसान अपनी बहू की, बेटियां की, बहनों की बातें इधर आके किसी अजनबी के सामने करेगा? कोई बंदा भी नहीं कर सकता है। ये वही बेगैरत लोग हैं जो वीडियोस बनाते हैं, जो यूट्यूबर्स हैं, जो टिकटॉकर हैं, वो खुद अपनी बहनों को भी नंगा कर रहे हैं। आज की वीडियो देखकर ना आप यकीन करें ना कि मुझे इतना ज़्यादा अफसोस हुआ कि मैं बता नहीं सकती हूँ। एक औरत होने के नाते, एक बेटियों की माँ होने के नाते हम लोग भी चाहते हैं ना कि हमारी बेटियाँ क्या देखेंगी इधर।
آج کل ٹچ موبائل ہر کسی کے پاس ہیں، بچوں کے پاس بھی ہیں، کیونکہ اسکول کے کچھ ایسے بھی کام ہوتے ہیں نا جو وہ موبائل سے لیپ ٹاپ وغیرہ سے نا وہ ان کی مدد دیتے ہیں وہ کام کرنے میں۔ لیکن جب یہ لوگ اب موبائل ہاتھ میں رکھتے ہیں، ظاہری بات ہے یوٹیوب کھولتے ہیں اور آگے ان کی ویڈیوز آ جاتی ہیں، تو بچیاں کچھ شوق ہو جاتا ہے ولاگز دیکھنے کا، تو کیا موٹیویشن ملتی ہے ایمانداری سے بتانا آپ، ہماری بچیوں کو کیا موٹیویشن ملتی ہے ان جیسے کمینے لوگوں کی ویڈیوز کو دیکھ کر؟ آج بیٹھی ہوئی تھی فوزیہ میڈم آ گئی تھیں، ان کا ڈرامہ ختم ہو گیا تھا، تو ویوز وغیرہ لیے گئے، کیش کروایا گیا اس پیریڈ کو جتنے دن وہ اپنی ماں کے گھر رہ کر آئی ہیں۔ اس کے بعد جب صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی تو اماں حضور جو ہے نا، جو عدنان کی اماں حضور ہیں، جو سب سے بڑی ڈرامے باز عورت ہے، بوڑھی عورت ہے، کہنا بھی نہیں چاہیے، شرم بھی آتا ہے کہ بات کرتے ہوئے، لیکن ان عورتوں کو اپنی عمر کا لحاظ کرنا چاہیے۔ اللہ اللہ کرنے کی یہ ایج ہے، آپ لوگ کیوں ان بے غیرت قسم کی اپنی اولاد کے ساتھ جھوٹ کا حصہ بن رہے؟ وہ عورت بیٹھی ہوئی ہے، پہلے تو وہ ہلنا شروع کر دیتی ہیں، اتنی الجھن ہوتی ہے نا اس بوڑھی عورت کو دیکھتے ہوئے، کبھی بس اتنے زیادہ وہ جسم کو حرکت دیتی ہے نا کہ دیکھنے والے بھی بیزار ہو جاتے ہیں۔ وہ کہہ رہی تھی فوزیہ کہ ہماری گھر میں آئی ہوئی ہے میری نند اور اس کی خوشخبری آپ کو سناتے ہیں۔ چلیں جی، دیکھ رہے تھے کہ عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں، عورتیں خوشخبری سنا رہی ہیں، کیونکہ وہ بابی ہے اور یہ ساتھ ماں بیٹھی ہوئی ہے۔ اب دیکھیں کہ صلاح مشورہ کر کے کیمرہ ہاتھ میں پکڑتے ہیں اور انہیں بولتے ہیں ہم نے یہ بات کرنی ہے۔ اب اس عورت بہن کا وہ چہرہ نہیں دکھا رہے، چہرہ ہی دکھا دو، جب اتنی بے حیائی بے شرمی کے ریکارڈ توڑ دیے تو چہرہ بھی دکھا دو نا، چہرہ دکھانے سے کیا ہو جاتا ہے؟ اس کے بعد جی وہ باتیں کر رہی تھی اماں حضور کو آن لائن ہی اپنی بیٹی سے بس اس کے سسرال والوں کی خیریت پوچھنے کا بھی ٹائم ملا، آن لائن ہی ملا۔ پہلے تو وہ آئی ہے اور بیٹھ گئی ہے اور اماں نے کہا نہیں بیٹی، میں یوٹیوبر ہوں، میں ایسے تم سے تمہارے سسرال والوں کی خیریت پوچھی تو لوگ بولیں گے کہ بیٹی سے تو پوچھا ہی نہیں، تو ٹھہرو تمہارے بھائی کو آنے دو نوٹنگی کو، میں اسے پوچھوں گی آگے کیا کرنا ہے۔ اب جب کیمرہ بھائی پہ گیا، یقین مانے کہ پاؤں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ بھائی نے وہ باتیں شیئر کی جو کوئی بھی عزت دار بھائی یہ کرتے ہوئے بھی، میں کہتی ہوں نا گھر میں بھی کرتے ہوئے 100 بار سوچے گا کہ میں اپنی بہن کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں، کسی کو بری تو نہیں لگے گی کہ میں بہن کے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ میری بہن جو ہے نا وہ ماں بننے والی ہے، میں ماموں بننے والا ہوں۔ اب اس کی پریگننسی کو بھی، اس کی بھی ڈیلیوری کو بھی کیش کروایا جائے گا۔ اب دیکھنا بیچارہ بولے گا میں اکیلا، 5 میری بہنیں، ٹھیک ہے، اب میری بہن کی ڈیلیوری ہونے والی ہے، ٹھیک ہے، میرا بہنوئی کوئی کام نہیں کرتا، ٹھیک ہے، اور مجھے اپنی بہن کی ڈیلیوری کے لیے پیسے دینے پڑیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ میری بہن کا سی سیکشن ہوگا، جیسے ہمارے گاؤں میں ایک رواج بن چکا ہے، تو ٹھیک ہے، اس کے لیے نا مجھے کوئی خدا کا بندہ بھیک میری دامن میں ڈال دے، میں بیچارہ لاچار معذور ہوں، ہڈا کٹا کہاں سے لائیں گا؟ اب دیکھنا کہ یہی آگے ٹریک آئے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔